मशाइख हजरत पीर अब्दुल रहीम साहब नक्शबंदी, हजरत पीर जुल्फकार अहमद साहब नक्शबंदी, जिन्होंने फैज इकबाल से पाया, उनको हम रुखसत कर रहे हैं और ऐद कर रहे हैं। मेरे बुजुर्गों, मेरे अकाबिरीन, हम तुम्हारे मिशन को मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे क्यों इंशाअल्लाह। तशरीफ लाते हैं मुफ्ती आजम पाकिस्तान हजरत मुफ्ती हमीदुल्लाह जान साहब के साहबजादे हजरत मौलाना मुफ्ती आरिफुल्लाह खान साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ जनाजे ऐसे होते हैं कि मैयत की बख्शिश के लिए हाजिरी होती है। यहाँ हम ये जनाजा वो जनाजा है जहाँ हम अपनी गुनाहों की और अपनी बख्शिश करवाने आए हैं। इनका जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। मुल्क के तूल अर्ज़ से अकाबिर तशरीफ लाए हैं। ज़ाहिर है यकीनन सबका स्टेज तक पहुंचना भी मुश्किल है। मौलाना अब्दुल रऊफ फारूकी साहब दामत बरकातुल आलिया, अहले सुन्नत वल जमात की क़ियादत, जमीयत उलमा इस्लाम की क़ियादत, रिफ़ाक़ुल मदारिस की क़ियादत, तबलीगी जमात से वाबस्ता हजरत कारी अब्दुल खालिक साहब तशरीफ फरमाए, कारी असद इरफान साहब तशरीफ फरमाए। मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब पन्नू से एक बुजुर्ग ऐसा है जो साहिब निस्बत है, साहिब जुबान है। मैं दावत खिताब देने लगा हूँ। इस खानवादे की एक पुरानी निशानी, आबाई इलाके से सफर किया और फिर उस सफर को आज तक निभाया। शेखुल हदीस जामिअतुल हबीब, शेखुल हदीस दारुल हनफिया, हजरत पीर तरीकत रहबर शरीयत साहबजादा पीर अब्दुल रहीम नक्शबंदी साहब के खलीफे मजाज, उनके मोहतमद शेखुल हदीस हजरत मौलाना गुलाम मुर्तजा साहब, जिनको हजरत पीर अब्दुल रहीम साहब से भी खिलाफत और हजरत पीर गुलाम हबीब साहब से भी इजाजत और खिलाफत। मैं हजरत शेखुल हदीस साहब से अर्ज करूंगा कि वो भी अपनी गुफ्तगू फरमाएं। एक ज़माने से अल्हम्दुलिल्लाह मेरा इस खानवादे के साथ ताल्लुक़ और मदरसे के अंदर मेरी तालीमी खिदमात अल्लाह पाक आखिर तक बरकरार रखे। 3 नस्लें हज़रत पीर, हज़रत मुर्शिद आलम, उसके बाद हज़रत जानशीन साहबजादा अब्दुल रहमान साहब कासमी रहमहुल्लाह, और उसके बाद हज़रत पीर अब्दुल रहीम साहब रहमहुल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें आखिर तक निभाने की तौफीक नसीब फरमाए और हमें इस खानवादे के साथ ये निस्बत और इस निस्बत की अमानत आखिर तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। मैं पूरे ख़ानदान से और ख़ानदान मुझसे ताज़ियत करे कि मैं कितनी कर्ज में हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबका हामी और नासिर रखे। लाहौर से भी उलमा की एक बड़ी जमात तशरीफ लाई, हजरत मौलाना फहीमुल हसन थानवी साहब। अब मैं दावत खिताब दे रहा हूँ हजरत पीर अब्दुल रहीम नक्शबंदी साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैहि के सियासी और मजहबी मैदान के हमेशा दोस्त और साथी, लाहौर से बुजुर्ग आलिम दीन हजरत मौलाना अब्दुल रऊफ फारूकी साहब। इंतजामिया की जानिब से बार बार ऐलान किया जा रहा है, अपनी अपनी जेबों का ख्याल रखें, अपनी जेबों का ख्याल रखें। मेरे पास अल्फाज भी नहीं है और जुबान भी मेरी लड़खड़ा रही है। जिस सदमे से आप और मैं गुजर रहे हैं उसका कोई भी अंदाज़ा नहीं कर सकता। हजरत अक़दस पीर तरीक़त हजरत मौलाना पीर अब्दुल रहीम साहब नक्शबंदी जो मुर्शिद आलम के, मैं तो हजरत मुर्शिद आलम का भी मुतवस्सिल था, उनके घुटनों पे बैठा। और मैं 2 इज्तिमा जो होते हैं हमारे नक्शबंदी इज्तिमा, हजरत पीर साहब पीर हजरत मुर्शिद आलम के हुक्म पर मैं वहाँ आके खिताब किया करता था अल्लाह के फजल करम से। फिर अब मैं कुछ भी नहीं कह सकता, कुछ भी नहीं कह सकता। हम सब एक दूसरे के साथ ताज़ियत करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि हजरत पीर साहब का ये फैज़ हमेशा जारी रहे और उनके जानशीन हजरत मौलाना महमूदुल हसन साहब हैं, हमारे भाई हजरत मौलाना अब्दुल कुद्दूस नक्शबंदी हैं, मौलाना अब्दुल शकूर, अल्लाह ताला इनका साया हम सब के सरों पे सलामत रखे। ये पूरा खानवादा चकवाल का मौसम है। चकवाल जिला बना तो हजरत पीर अब्दुल रहमान कासमी साहब की कोशिशों से, जैसे हजरत फारूकी साहब ने फरमाया, खुद मेरे वालिद गिरामी मुजाहिद इस्लाम यादगार असलाफ 6 माह पहले दुनिया से रुखसत हुए। चकवाल को जिला बनवाने वालों में हजरत पीर अब्दुल रहमान कासमी साहब के साथियों और सिपाहियों में बड़े बड़े उलमा शामिल, बड़े बड़े खुतबा शामिल, बड़े बड़े सियासी लोग शामिल। इस घराने में जैसे 3
چن دیا ہے تو چکوال کو سیاست بھی سکھائی ہے. میں دعوت خطاب دینے لگا ہوں حضرت پیر غلام حبیب نقشبندی صاحب کے چھوٹے فرزند اور ان کی آخری نشانی ان کے بیٹے حضرت پیر عبد القدوس نقشبندی صاحب جن کو آج دورہ صدمہ بڑے بھائی جان کے جانے کا بھی, اور حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت رحمت اللہ تعالی علیہ کی رحمت کا بھی حضرت پیر عبد القدوس نقشبندی صاحب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اس وقت ملک کے طول و عرض سے خانقاہ حبیبیہ نقشبندیہ چکوال کے متوسلین، خلفاء اور چکوال شہر کے عوام اور ملک بھر سے ہمارے کبائر علماء کرام حضرت مولانا الیاس چنیوٹی صاحب دامت برکاتہم، ممبر صوبائی اسمبلی حضرت مولانا عبد الرؤوف فاروقی صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا قاضی عبد الرشید رحمت اللہ علیہ کے فرزند ارجمند مولانا جنید صاحب، مولانا فہیم الحسن تھانوی، مولانا اسد اللہ فاروق، حضرت مولانا ابا جی کے خلیفہ مولانا نعیم اللہ فاروقی نقشبندی دامت برکاتہم، حضرت مولانا غلام مرتضیٰ صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا قاری عبد الخالق صاحب اسلام آباد، اور بے شمار علماء ہیں. تلگنگ کے علماء مجھے نظر آ رہے ہیں، چوہدر شاہ کے علماء نظر آ رہے ہیں، چکوال کے مختلف ہمارے ساتھی اور مکاتب فکر کے علماء نظر آ رہے ہیں، اور گجرانوالہ سے، سیالکوٹ سے، لاہور سے، جنوبی پنجاب سے، جھنگ سے، اور میاں والی اور قائد آباد اور پتہ نہیں کہاں کہاں کے افراد. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ رب العزت میرے برادر بزرگ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا پیر عبد الرحیم نقشبندی مجددی رحمت اللہ علیہ کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اس غم کی گھڑی میں آپ کے لیے ایک تسلی کا سماں ہے، ایک گھارس ہے. جس طرح زخم پر کوئی مرہم رکھ دی جاتی ہے، متوسلین کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کے دلوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے میں ایک اعلان کروں گا، اور اس اعلان کے بعد حضرت مولانا پیر عبد الشکور نقشبندی دامت برکاتہم جو ہمارے بھانجے ہیں وہ بھی ایک اعلان کریں گے کہ اللہ رب العزت نے حضرت بھائی جان رحمت اللہ سے وہ کام لیا جو بڑی بڑی جماعتیں نہ کر پائیں، وہ میرے اکیلے ایک اس بھائی نے کر دکھایا. نہ صرف متوسلین سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے سروں پر رحمت کی چھتری انہوں نے تانی، نہ صرف ملک کی سیاست میں اپنا اہم کردار ادا کیا، نہ صرف خانقاہ حبیبیہ کی رونقوں میں اضافہ کیا، نہ صرف امت کے لیے ایک مربی اور مشفق شیخ کی حیثیت تھی، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت ابا جی رحمت اللہ علیہ کی پوری جماعت، حضرت عبد الرحمان قاسمی رحمت اللہ علیہ کی پوری جماعت کے سر پر، اس عاجز کے سر پر ہمارے